आओ मैं तुम्हें वो उस बारगाह पे ले जाऊं जिसने सबको शान अता फरमाई है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन बने, खलीफा बने तो सवेरे, जिस रात खलीफा बने सवेरे सर पे टोकरी रखी, मंडी की तरफ जा रहे हैं। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु मौला अली शेर खुदा को किसी ने बताया कि वो तुम्हारा खलीफा तो जा रहा है मजदूरी करने, वो तो जा रहा है कमाई करने। हजरत अली शेर खुदा मौला कायनात जनाब फारूक आजम दोनों ने रस्ते में रोका। अबू बकर कहाँ जा रहे हो? फरमाने लगे काम करने जा रहा हूँ, मजदूरी करूंगा, मंडी में जाऊंगा, तिजारत करता था उसको जारी रखूंगा, बच्चों का पेट भी तो पालना है। अब तुम्हारी हुकूमत के पीछे बच्चे तो नहीं ना भूखे मरवा लेने, मैंने कुछ करना तो है। हजरत उमर कहने लगे चला आके बैठ, हम सहाबा को इकट्ठा करते हैं और माले गनीमत से तेरा वजीफा लगाते हैं, आपको वजीफा मिलेगा माना। तो आप बैठ करके मस्जिद में तो ड्यूटी करें। बैठ गए, मुशावरत हुई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला पूछने लगे जनाब बतलाइए आपका कितना वजीफा लगाया जाए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे उतना लगा दो जितनी एक मजदूर की तनख्वाह होती है। तो एक सहाबी बोल के बड़े मीठे और धीमे लहजे में कहने लगे अबू बकर अगर तेरा गुजारा ना हुआ तो, अगर तेरा गुजारा ना हुआ तो अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे अगर मेरा गुजारा ना हुआ तो मैं मजदूरों की तनख्वाह में इजाफा कर दूंगा, अगर मजदूरों के घर जलने लगेंगे तो मेरा भी चलेगा, मैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाऊंगा सिर्फ अपनी। तो मजदूर के हुकूक का तायुन किया। सबसे पहले तो मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया, फरमाया जिसको मजदूरी पर रखो पहले उसके साथ उजरत तय करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तक उजरत वाज़े ना हो जाओ किसी को काम पर, जब तक उजरत वाज़े ना हो जाए, मुकम्मल ना हो जाए कि क्या देना है तय करें, क्या लोगे जो जनाब दे देंगे ले लूंगा। शरीयत इसको पसंद नहीं करती, महबूब नहीं रखती। पहले उसके साथ पहला हक मजदूर को ये दिया कि उसकी उजरत पहले, बोलिए उजरत पहले उजरत तय होगी, ये पहला हक है। और मजदूर का दूसरा हक क्या बयान किया मेरे नबी पाक ने? फरमाया जब, और ये ऐसी आला बात है कि जितने हुकूक लिखने वाले हैं ना, जितने बैनुल अक़वामी सतह पर इंसानी हुकूक का चार्टर बनाने वाले हैं, वो कहते हैं कि ये ऐसा नुक्ता हुजूर ने बयान कर दिया है कि इससे आगे को बढ़ ही नहीं सकता, ये ऐसी बात है कि जिसकी शरह भी कोई नहीं कर सकता। मेरे हबीब करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया पहले तय करो, और क्या खूबसूरत लफ्ज है, कानून बना दिया। फरमाया जब मजदूर मजदूरी कर ले तो उसका पसीना खुश्क होने से पहले पहले उसे अदा कर देना, उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसे उसकी मजदूरी दे दो। एक सहाबी अपने खादिम गुलाम को मार रहे थे तो मेरे नबी पाक तशरीफ लाए, फरमाया क्यों इसे मार रहा है, हुजूर गलतियां बड़ी करता है। तो नबी पाक ने फरमाया जितना तुझे इस पर इख्तियार है ना, उससे कहीं बढ़कर मेरे रब को तेरे ऊपर बड़ा इख्तियार है। कहा हुजूर ये बड़ी गलती करता है, मैं आखिर कितना माफ करूं? तो हुजूर ने फरमाया उतना माफ कर जितना मेरा रब तुझे माफ फरमाता है। पता है तेरी सुबह से लेकर शाम तक कितनी कोताहियां हैं। दरगुजर का हुक्म दिया, पहला हक ये दिया मजदूरी तय करो, दूसरा हक ये दिया पसीना खुश्क होने से पहले अदा करो, तीसरा हक ये दिया कि उससे दरगुजर करो, गलती हो जाए तो दरगुजर करो। तो या रसूल अल्लाह मजदूरी कितनी दें? मेरे नबी पाक बुखारी मुस्लिम हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मजदूर का हक बयान किया नबी पाक ने, और एक बात इरशाद फरमाई तो उसके अंदर कई पहलू, एक हदीस में कई पहलू बयान फरमाए। हबीब पाक ने फरमाया जैसा तुम खाते हो वैसा ही उसे, भाई बस खत्म हो गई बात। इतनी बड़ी बात कर दी सरकार ने। कभी देखा है आपने कि मजदूर को ऐसे खिलाया जा रहा हो जैसा मालिक खा रहे हैं? हुजूर ने फरमाया भाई मजदूरों का हक ये है कि जैसा तुमने खाना है वैसा उसे खिलाना है, और फरमाया जैसा तुमने पहनना है वैसा उसे पहनाना है। और फिर मेरे हबीब करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने इरशाद फरमाया उसकी हिम्मत से बढ़कर तुम उस पर बोझ नहीं डाल सकते, जितना काम वो कर नहीं सकता उतना तुम उसे दे नहीं सकते। और फरमाया अगर उतना काम देना है जो उसकी हिम्मत से ज्यादा है तो मैं उसके मालिक को कहता हूँ वो भी उठ के मजदूर के साथ काम पे लग जाए,
اٹھے اس کے ساتھ کام میں شریک ہو جائے. مزدوری کا بھی تعین فرمایا اور پھر اس کو کام کس مقدار کا دینا ہے, مزدور کو کس قدر زیادہ اس پر بوجھ ڈالا جائے گا, یہ بھی مصطفیٰ کریم نے بیان فرمایا. فرمایا جو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ بھی تم پر وہ بوجھ نہیں ڈالتا جو تم اٹھا نہیں سکتے, تو کسی مزدور کو تم ایسا کام نہیں بتاؤ گے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن حضرت عمر فاروق سے کہنے لگے, عمر بس کر دے یار, تیرے بعد بھی تو لوگوں نے خلیفہ بننا ہے, کیسے کوئی تیرے رستے پہ چلے گا. تو حضرت عثمان غنی سے جناب عمر کہنے لگے کیا ہو گیا. آپ فرمانے لگے کل میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ باغ میں مزدوری کر رہے تھے اور آپ امیر المومنین ہو کے ان کا ہاتھ بٹا رہے تھے, ہاتھ بٹا رہے تھے. تو حضرت عمر کہنے لگے بوڑھے تھے, بیمار تھے, مزدوری کر رہے تھے تو پسینہ بہہ رہا تھا, کیا ہو گیا اگر تھوڑا سا میں نے ساتھ دے دیا. حضرت جناب سیدنا فاروق اعظم یہ لفظ کہتے ہوئے رو پڑے. آپ فرمانے لگے میں کسی بادشاہ کا شہزادہ نہیں, میں بھی اسی باپ کا بیٹا ہوں جو اونٹ چرا کے گزارا کیا کرتا تھا. میں نے آگے بڑھ کے لوگ حیثیت بھول جاتے ہیں, اپنی حیثیت بھول جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جب کچھ عطا کرتا ہے ان کا رویہ اپنے ماتحتوں کے ساتھ اتنا سخت اور جابرانہ آمرانہ ہو جاتا ہے, اس قدر زیادہ ان کے لب و لہجے میں کڑواہٹ آ جاتی ہے, اس قدر زیادہ ان کی طبیعتوں کے اندر سختی اور غرور بھر جاتا ہے کہ وہ احساس ہی نہیں کرتے کہ جو سامنے بیٹھا ہے وہ بڑا ایک دکھی انسان ہے اور وہ تکلیف میں ہے, وہ آزمائش میں اپنے آپ کو مبتلا سمجھ رہا ہے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں اپنے ماتحتوں کے حق میں بڑا سخت تھا, سخت تھی میری طبیعت, میرے غلاموں کی جرت ہی نہیں تھی کہ وہ میرے سامنے گفتگو کر سکیں اور ٹھہر بھی سکیں. فرماتے ہیں جس دن میں کلمہ پڑھنے گیا, جس دن میں حضور کی بارگاہ میں, تو میں نے کہا حضور کوئی خاص نصیحت؟ تو نبی پاک نے فرمایا میری نصیحت تیرے لیے یہ ہے کہ جیسا تو نے کھانا ہے ویسا ہی غلام کو کھلانا ہے, جیسا تو نے پہننا ہے ویسا ہی غلام کو پہنانا ہے. حضرت ابو ذر کہتے ہیں جو میرے اندر کمی تھی وہی میرے نبی نے نصیحت کر دی, جو میرے اندر کوتاہی تھی وہی غیب جاننے والے رسول نے بتلا دی. فرماتے ہیں میں گھر گیا, جب میں جاتا تھا تو ملازموں کا سانس خشک ہو جاتا تھا, وہ کانپنے ہانپنے لگتے تھے کہ جانے اب یہ کیا کرے گا. حضرت ابو ذر غفاری فرماتے میں گیا, ایک شخص سے میں نے کہا کھانا پکاؤ, کھانا پکایا, دسترخوان پہ لگایا اور اپنے سارے ملازموں کو کہا آؤ یار میرے ساتھ بیٹھ کے روٹی کھاؤ, آؤ سارے میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤ. فرماتے ہیں انہوں نے کھانا کھایا, پھر میں ان کو بازار لے گیا, جیسے کپڑے میں پہنتا تھا ویسے ہی میں نے ان کے لیے بھی خریدے. فرماتے ہیں میرے غلام کہنے لگے آقا خیر تو ہے نا, خیریت تو ہے نا, کیا ہوا, مزاج مبارک تو ٹھیک ہے, کیا ہو گیا. اور یہ جو ہم فضا کو اتنا خوبصورت دیکھ رہے ہیں اور یہ جو ہم اتنی پیاری ریم جھیم برستی دیکھ رہے ہیں, یہ جاری رہے گی یا ایک دن کی ہے. تو حضرت ابو ذر غفاری رو پڑے, کہنے لگے اب تمہیں ابو ذر غفاری بدلا ہوا ملے گا, اس لیے کہ اب میں وہ نہیں رہا, اب میں رسول اللہ کا کلمہ پڑھ کے غلام مصطفیٰ بن گیا ہوں, اب میں بدل گیا ہوں, میری طبیعت بدل گئی. غلاموں کے حق میں حضرت مولا علی شیر خدا غلام کو لے کر کے گئے دکان پر, حضرت مولا علی غلام کو لے کر گئے کپڑے کی دکان پر, 2 جوڑے خریدے, ایک کم قیمت کا ایک زیادہ قیمت کا, ایک کم قیمت کا ایک زیادہ قیمت کا, 2 جوڑے خریدے. جب واپس لوٹے تو غلام سے کہنے لگے تو اپنا لے لے. غلام کو پتا تھا کہ اس زمانے میں ہوتا کیا تھا, اس نے کم قیمت کا جوڑا اٹھایا. حضرت علی فرمانے لگے عجیب آدمی ہے, یہ تو تیرا نہیں, یہ تو میرا ہے. اس نے کہا حضور کس طرح سے؟ آپ فرمانے لگے تیرے لیے قیمتی جوڑا اس لیے خریدا ہے کہ تو جوان ہے, اور میں نے اپنے لیے اس لیے چھوٹا خریدا ہے کہ میں تو اب بوڑھا ہو گیا ہوں, مجھے تو حاجت نہیں. کہنے لگا حضور بوڑھے اور جوان کا مطلب نہیں, آپ علی ہیں. من کنت مولا فہذا علی, علی مولا, علی مولا. آپ چونکہ مولا علی ہیں اور آپ امیر المومنین ہیں, لہذا آپ نے تخت پر بیٹھنا ہے, آپ نے سلطنت کو چلانا ہے, آپ پہنیے. حضرت علی فرمانے لگے تو میرا غلام بنا ہے نا, تو نے ابھی میرے نبی کا دیدار نہیں نہ کیا, تو بعد میں آیا ہے نا, اگر تو اس دور میں ہوتا تو جان جاتا کہ یہ عمل میرا ہے, پر اس کے پیچھے جو نصیحت کے پھول ہیں وہ مصطفیٰ کے عطا پر. مزدور کو یہ دیا کہ اس کی اجرت پہلے, بولیے اجرت پہلے اجرت طے ہوگی, یہ پہلا حق ہے. اور مزدور کا دوسرا حق کیا بیان کیا میرے نبی پاک نے؟ فرمایا جب, اور یہ ایسی اعلیٰ بات ہے کہ جتنے حقوق لکھنے والے ہیں نا, جتنے
بین الاقوامی سطح پر انسانی حقوق کا چارٹر بنانے والے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسا نقطہ حضور نے بیان کر دیا ہے کہ اس سے آگے کو بڑھ ہی نہیں سکتا، یہ ایسی بات ہے کہ جس کی شرح بھی کوئی نہیں کر سکتا۔ میرے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پہلے طے کرو، اور کیا خوبصورت لفظ ہے، قانون بنا دیا۔ فرمایا جب مزدور مزدوری کر لے تو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے پہلے اسے ادا کر دینا، اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اسے اس کی مزدوری دے دو۔ بیچارے نے محنت کی ہے، اپنے گھر جائے، یہ نہیں کہ اس نے مزدوری کیا تو تم نے کہا نہیں ادھر سے پینٹ صحیح نہیں ہوا، یہ تو لے جا 2000 اور پھر میں تیرا حساب کروں گا، ابھی ذرا میں چیک کرا لوں 2-4 لوگوں کو بلا کر کے، وہ فلاں جگہ سے نا ایک کونا خالی رہ گیا۔ اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2-1 آدمیوں کو ملازم آپ کا بنا دیا ہے تو پھر خیال ہونا چاہیے۔ ایک صحابی اپنے خادم غلام کو مار رہے تھے تو میرے نبی پاک تشریف لائے، فرمایا کیوں اسے مار رہا ہے؟ حضور غلطیاں بڑی کرتا ہے۔ تو نبی پاک نے فرمایا جتنا تجھے اس پر اختیار ہے نا اس سے کہیں بڑھ کر میرے رب کو تیرے اوپر بڑا اختیار ہے۔ کہا حضور یہ بڑی غلطی کرتا ہے، میں آخر کتنا معاف کروں؟ تو حضور نے فرمایا اتنا معاف کر جتنا میرا رب تجھے معاف فرماتا ہے۔ پتہ ہے تیری صبح سے لے کر شام تک کتنی کوتاہیاں ہیں، درگزر کا حکم دیا۔ پہلا حق یہ دیا مزدوری طے کرو، دوسرا حق یہ دیا پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کرو، تیسرا حق یہ دیا کہ اس سے درگزر کرو، غلطی ہو جائے تو درگزر کرو۔ تو یا رسول اللہ مزدوری کتنی دیں؟ میرے نبی پاک بخاری مسلم حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مزدور کا حق بیان کیا نبی پاک نے، اور ایک بات ارشاد فرمائی تو اس کے اندر کئی پہلو، ایک حدیث میں کئی پہلو بیان فرمائے۔ حبیب پاک نے فرمایا جیسا تم کھاتے ہو ویسا ہی اسے کھلانا۔ کوئی نہیں، آپ شاید سو رہے ہیں کچھ حضرات، جیسا خود کھاتے ہو ویسا ہی، بھائی بس ختم ہو گئی بات۔ اتنی بڑی بات کر دی سرکار نے۔ کبھی دیکھا ہے آپ نے کہ مزدور کو ایسے کھلایا جا رہا ہو جیسا مالی کھا رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا بھائی مزدوروں کا حق یہ ہے کہ جیسا تم نے کھانا ہے ویسا اسے کھلانا ہے، اور فرمایا جیسا تم نے پہننا ہے ویسا اسے پہنانا ہے۔ اور پھر میرے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اس کی ہمت سے بڑھ کر تم اس پر بوجھ نہیں ڈال سکتے، جتنا کام وہ کر نہیں سکتا اتنا تم اسے دے نہیں سکتے۔ اور فرمایا اگر اتنا کام دینا ہے جو اس کی ہمت سے زیادہ ہے تو میں اس کے مالک کو کہتا ہوں وہ بھی اٹھ کے مزدور کے ساتھ کام پہ لگ جائے، اٹھے اس کے ساتھ کام میں شریک ہو جائے۔ مزدوری کا بھی تعین فرمایا، اور پھر اس کو کام کس مقدار کا دینا ہے، مزدور کو کس قدر زیادہ اس پر بوجھ ڈالا جائے گا، یہ بھی مصطفیٰ کریم نے بیان فرمایا۔ فرمایا جو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ بھی تم پر وہ بوجھ نہیں ڈالتا جو تم اٹھا نہیں سکتے، تو کسی مزدور کو تم ایسا کام نہیں بتاؤ گے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن حضرت عمر فاروق سے کہنے لگے عمر بس کر دے یار، تیرے بعد بھی تو لوگوں نے خلیفہ بننا ہے، کیسے کوئی تیرے رستے پہ چلے گا؟ تو حضرت عثمان غنی سے جناب عمر کہنے لگے کیا ہو گیا؟ آپ فرمانے لگے کل میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ باغ میں مزدوری کر رہے تھے اور آپ امیر المومنین ہو کے ان کا ہاتھ بٹا رہے تھے، ہاتھ بٹا رہے تھے۔ تو حضرت عمر کہنے لگے بوڑھے تھے، بیمار تھے، مزدوری کر رہے تھے تو پسینہ بہہ رہا تھا، کیا ہو گیا اگر تھوڑا سا میں نے ساتھ دے دیا؟ حضرت جناب سیدنا فاروق اعظم یہ لفظ کہتے ہوئے رو پڑے۔ آپ فرمانے لگے میں کسی بادشاہ کا شہزادہ نہیں، میں بھی اسی باپ کا بیٹا ہوں جو اونٹ چرا کے گزارا کیا کرتا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کے لوگ حیثیت بھول جاتے ہیں، اپنی حیثیت بھول جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کچھ عطا کرتا ہے ان کا رویہ اپنے ماتحت سخت اور جابرانہ آمرانہ ہو جاتا ہے، اس قدر زیادہ ان کے لب و لہجے میں کڑواہٹ آ جاتی ہے، اس قدر زیادہ ان کی طبیعتوں کے اندر سختی اور غرور بھر جاتا ہے کہ وہ احساس ہی نہیں کرتے کہ جو سامنے بیٹھا ہے وہ بڑا ایک دکھی انسان ہے اور وہ تکلیف میں ہے، وہ آزمائش میں اپنے آپ کو مبتلا سمجھ رہا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں اپنے ماتحتوں کے حق میں بڑا سخت تھا، سخت تھی میری طبیعت، میرے غلاموں کی جرت ہی نہیں تھی کہ وہ میرے سامنے گفتگو کر سکیں اور ٹھہر بھی سکیں۔ فرماتے ہیں جس دن میں کلمہ پڑھنے گیا، جس دن میں حضور کی بارگاہ میں، تو میں نے کہا حضور کوئی خاص نصیحت؟ تو نبی پاک نے فرمایا میری نصیحت تیرے لیے یہ ہے کہ جیسا تو نے کھانا ہے ویسا ہی غلام کو کھلانا ہے،
जैसा तूने पहनना है वैसा ही गुलाम को पहनाना है। हजरत अबू ज़र कहते हैं जो मेरे अंदर कमी थी वही मेरे नबी ने नसीहत कर दी, जो मेरे अंदर कोताही थी वही गैब जानने वाले रसूल ने बतला दी। फरमाते मैं घर गया, जब मैं जाता था तो मुलाजिमों का सांस खुश्क हो जाता था, वो कांपने हाँपने लगते थे कि जाने अब ये क्या करेगा। हजरत अबू ज़र गिफारी फरमाते मैं गया, एक शख्स से मैंने कहा खाना पकाओ, खाना पकाया, दस्तरखान पे लगाया और अपने सारे मुलाजिमों को कहा आओ यार मेरे साथ बैठ के रोटी खाओ, आओ सारे मेरे साथ बैठ के खाना खाओ। फरमाते उन्होंने खाना खाया, फिर मैं उनको बाजार ले गया, जैसे कपड़े मैं पहनता था वैसे मैंने उनके लिए भी खरीदे। फरमाते हैं मेरे गुलाम कहने लगे आका खैर तो है ना, खैरियत तो है ना, क्या हुआ, मिजाज मुबारक तो ठीक है, क्या क्या हो गया। और ये जो हम फिजा को इतना खूबसूरत देख रहे हैं और ये जो हम इतनी प्यारी रिमझिम बरसती देख रहे हैं, ये जारी रहेगी या एक दिन की है। घर क्या बाबा बुल्ले शाह साहब कहते इश्क त्याग दो भी एक बराबर, पर इश्क दा सेक ਵਧੇਰਾ, अग ते साड़े कख ते काने, इश्क साड़े तन मेरा, अग दा दारू मींह ते पानी, मैनू दसो इश्क दा दारू केड़ा, बुल्ले शाह ते कुछ नहीं बचदा जिथे इश्क ने लाया डेरा। ते खुदा भी है खुदा का, हुजूर किधर थे बोले ना, और वो क्या कह रहे हैं या रसूलल्लाह मैं आपको अपने माँ अब खैत अल्लाह व रसूल, मैं घर में खुदा छोड़ आया हूं, खुदा का सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल और बस, ना इधर ना उधर ना आगे ना पीछे, ना कोई चीज और चाहिए नहीं, सिद्दीक के लिए खुदा का रसूल और फिर बस, इससे आगे दाएं बाएं किसी चीज की जरूरत है। इकबाल ने कहा तुझसे तुझी को मांग के मैंने मांग ली सारी कायनात, बस हुजूर की जात से आगे पीछे सोच गई ही नहीं, कभी दाएं बाएं देखा ही नहीं, कभी सोचा ही नहीं, कभी मिजाज ही नहीं गया, कभी म्यार ही नहीं हुआ मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने। और फिर लुत्फ की बात पता क्या है, मजे की बात, यहाँ सबसे ज्यादा टेंशन पता किस आदमी की होती है, जो कुछ खर्च करता है ना किसी इदारे में, उसकी बड़ी परेशानी, उसको मुनासिब प्रोटोकॉल ना मिले तो बिगड़ जाता है। इसलिए मेरे जैसे मौलवी हजरात चौधरी साहिबान के नाम जरा बड़े बना सवार के लेते हैं, वो कई दफा जगह ना मिले मस्जिद में फिर भी बिगड़ जाते हैं, कहने सानू था ही नहीं लभी थोड़ी मसीत। बड़ा मुश्किल होता है मरहला, ये प्रोटोकॉल बड़ी मुसीबत है, बड़ा मुश्किल मरहला है, सबसे मुश्किल ये वाला मरहला है। हजरत अबू बकर सिद्दीक, खर्चा सबसे ज्यादा, नौकरी सबसे ज्यादा, ताबेदारी, प्यार, फरमाबरदारी, बैठना सबसे पीछे है, पीछे होके दाएं बाएं बताना नहीं, जिक्र नहीं करना। ये जो मोहब्बत के अंदर होती है ना, ये रकावत नहीं होती, ये असल में मोहब्बत की दौड़ होती है। ये हजरत उमर कह रहे हैं ना, मैंने कहा तू आगे गुजर के तो दिखा, ये मोहब्बत की, भाई एक महबूब के ज्यादा मुहिब हो तो उनके अंदर उसको दावत नहीं कहते, समझिएगा बात, ये भी मोहब्बत की। फस्ता भी कुल खैरात, अल्लाह खुद कहते हैं आगे बढ़ो एक दूसरे से। हजरत सैयदना उमर फारूक फरमाते हैं सारी जिंदगी मैंने ये कोशिश की कि अबू बकर से आगे गुजर जाऊं, लेकिन मैं उसने गुजरने नहीं दिया, उसका अंदाज भी बड़ा अनोखा है, इसलिए कि सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल है, और बस आगे पीछे जो जाए ना। एक दिन फजर की नमाज पढ़ी मस्जिद में, मिशकात की हदीस है, तो तुमने फारूक फरमाते फजर की नमाज पढ़ के ना, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोजा किसने रखा है भैया आज? और फरमाते मेरा रात को इरादा था रख लूं, ये बुजुर्ग ने पूछा तो मेरे दिल में ख्याल है रख ही लेता तो बेहतर था, नंबर तो लग जाता ना। फरमाते हुजूर ने फरमाया किसने रखा है रोजा? कोई ना बोला, तो सरकार ने फरमाया जो सिर्फ इसलिए चुप है ना कि दूसरों को पता न चल जाए, वो मैं कह रहा हूं उनसे बोले। हजरत सिद्दीक अकबर ने हाथ खड़ा किया, अर्ज की सोने तेरी मौज है ना, चुप रहने का हुक्म भी तू ही देता है और बताने का हुक्म भी, हुजूर रखा हुआ है रोजा। हजरत सैयदना उमर फारूक कहते हैं मैंने बड़ा घूर के देखा, मैंने कहा लंघन नहीं देंदा भाई, अगे हद हो गई है। खैर कहते हैं थोड़ी देर की फजर की नमाज पढ़ी मस्जिद में, अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये बताओ किसी ने आज किसी बीमार की तीमारदारी की है? आज टाइम क्या है बोले सारे बोलिए, फजर की वक्त किसी ने तीमारदारी की है? तो हज़रत उमर कहते हैं सारे चुप थे, मैं बोल पड़ा, मैंने कहा हुजूर अभी तो फजर हुई है, बस से जाएंगे तो तीमारदारी भी कर लेंगे।
हुजूर फजर के वक्त। तो नबी पाक मुस्कुरा के फरमाने लगे उमर तू जरा चुप तो कर। कहते मैं खामोश हो गया। तो हुजूर ने फरमाया जो चुप है ना किसी को पता ना चल जाए वो बोले। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हाथ खड़ा किया, अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन से अब्दुल रहमान इब्ने औफ नमाज पढ़ने नहीं आ रहे थे मस्जिद में। तो आका मैंने रात को पता किया तो मुझे पता चला वो बीमार है। रात शाह के बाद पता किया तो मैं अपने उस दोस्त की आदत को जानता हूँ, वो शाह के बाद जल्दी सो जाता है लेकिन तहज्जुद के वक्त जरूर उठता है जितना मर्जी बीमार हो। तो हुजूर आज मैं जरा जल्दी उठा हूँ क्योंकि वो तहज्जुद में जाग जाता है। तो हुजूर मैं तीमारदारी करके नमाज पढ़ने आया हूँ। हजरत उमर कहते हैं मुझे बड़ा गुस्सा आया, मैंने कहा जरा नमाज मोक लेने मैं पूछने भी तेनू काम कोई नहीं और फरमाते मैंने कहा यार हद हो गई है इस शख्स की, सवेरे तीमारदारी भी कर रहा है। कहते अल्लाह ये मैंने कहा ये रकाबत नहीं, ये मोहब्बत की जंग है, ये मोहब्बत है। इसको कोई लोग गलत मतलब बड़ी जल्दी लेते हैं ना। हजरत उमर फारूक फरमाते हैं चुप हुए ही थे कि सरकार ने तीसरा सवाल पूछा। हुजूर ने फरमाया किसी ने किसी मिस्कीन को कोई सदका भी दिया आज के नहीं। तो हजरत उमर कहते हैं मैंने कहा हुजूर रात शाह पढ़ के मैंने दिया था। फरमाया तू शाह की बात कर रहा है, मैं आज का पूछ रहा हूँ आज। तो हजरत उमर कहते हैं मुझे पक्का पता था इन नहीं बोलने के बोले थे। तो आप फरमाते मैंने तवज्जो ही अबू बकर की तरफ कर ली। मैं कहा 10 भाई सदका किया है कि नहीं किया। तो हजरत सैयदना उमर फारूक फरमाते हैं जब अबू बकर बोला तो मैं रोया। जब सिद्दीक अकबर ने बात की तो मेरे छम छम आंसू निकले। मैंने कहा यार तुझसे कोई नहीं फतह ले सकता। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे या रसूलल्लाह आज मैं तहज्जुद की नमाज के लिए उठा तो मेरा पोता भी उठ गया। हुजूर उसने मेरे साथ 2 नफल पढ़े तो कहने लगा दादाजी भूख लग रही है। तो मैंने उसकी दादी से कहा कि मेरे पोते को 2 रोटियां तो पका दे। उसने 2 रोटियां पकाई, एक रोटी उसने खा ली, बच्चा था दूसरी हाथ में पकड़ ली। हुजूर घर से बाहर निकले तो एक मिस्कीन दरवाजे पे खड़ा था, कहने लगा रात से कुछ नहीं खाया। फरमाते हैं ताजी रोटी पोते के हाथ से लेके मिस्कीन को दी, फिर मैंने पता लिया वापस आया हूँ। हजरत उमर कहते हैं पहले मैं मुस्कुरा रहा था फिर मेरी चीख निकली, मेरे रसूल पाक के भी आंसू आए। फरमाया अबू बकर पूछ इसलिए रहा हूं कि अभी जिब्रील आए थे और वो कह गए हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में एक हाजियों का दरवाजा है जिससे सिर्फ हाजी जन्नत में जाएंगे, एक रोजेदारों का दरवाजा है जिससे रोजेदार जन्नत में जाएंगे, एक सखियों का दरवाजा है जिससे सखी जन्नत में जाएंगे। या रसूल अल्लाह अबू बकर सिद्दीक को रब का सलाम कह दे और कहे रब फरमाता अबू बकर जब तू जन्नत की तरफ मुंह करेगा अल्लाह सारे दरवाजे खोल खालिस हो जाए तो वो काम भी कराती है जो बंदा रूटीन में। हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने मिजाज के लिहाज से नरम तबीयत के आदमी, बच्चों को भी कभी नहीं झिड़का, ठंडे आदमी और इत्मीनान के साथ वक्त गुजारने वाले और सहाबा किराम में नरम मिजाज आदमी। लेकिन एक दिन उनके वालिद आए हुजूर की बारगाह में और आके कहने लगे कि ये क्या हुआ, ये क्या सिखाया माज़अल्लाह आपने। हुजूर ने फरमाया क्या हुआ। कहने लगे आज मुझे अबू बकर सिद्दीक ने थप्पड़ मारा है। हुजूर ने फरमाया बुलाओ अबू बकर को। हाजिर खिदमत हुए, गर्दन झुका के खड़े हो गए। हुजूर फरमाने लगे अबू बकर लोगों को तो यकीन ही नहीं हो रहा, आप बाप को मारेंगे, आपने तो बच्चों को नहीं कभी झिड़का, ये क्या हुआ। थोड़ी देर गर्दन झुकाए रखी। करीम फरमाने लगे आप बोलते क्यों नहीं। जनाब सिद्दीक अकबर ने सर उठाया तो दाढ़ी आंसुओं से भरी हुई थी, रो पड़े। कहने लगे या रसूल अल्लाह मेरे अब्बा से कहें ये खंजर उठाएं और मेरी गर्दन काट दे, मैं सी भी नहीं करूंगा, पर हुजूर इनसे कह दें ये आपकी शान में कोई बात ना करें, इनसे ये कह दें सोनिया ये मेरी मजबूरी समझें, मैं सारा कुछ सह लेता हूं पर मदीने वाले की कोई बेअदबी करे मुझसे सहाय नहीं जाता। आज मेरे बाप ने आज आपकी शान में बेअदबी की है, हुजूर मेरे पास हाथ ही था, मैंने थप्पड़ मारा है, मुझे अल्लाह की इज्जत की कसम अगर तलवार होती तो आज अब्बा का सर काट देता। ये जुनून, ये क्यों लोगों के लिए मुश्किल है नमाज पढ़ना, इसको सोचें कभी आप। क्यों मुश्किल है लोगों के लिए। बड़ा नेक, बड़ा दीनदार, परहेजगार, हाजी नमाजी आदमी, लेकिन शादी वाले दिन वो भूल जाता है सारा ही दीन। उसे भूल जाता है कि आज बारात है तो आज भी मैं आशिक रसूल हूँ। नाराज हो गए हो, अल्लाह आपको खुश रखे, हो भी जाओगे तो कोई मसला नहीं, इसलिए कि मैं सही बात कर रहा हूँ। ओ भाई
देखे ना, किसी बंदे के नेक नमाजी होने का पता तो तब चलेगा जब उसके बेटे का ब्याह होगा, जब उसके घर में वलीमा होगा, जब किसी का इंतकाल होगा, अब पता चलेगा ये कितना नेक है। महफिल मिलाद में तो मेरी तरह सारे नेक होते हैं। इसमें तो जिस सियासतदान ने कभी टोपी नहीं पहनी वो भी जब उतरता है तो किसी से उधारी लेके पहन लेता है। यहाँ तो सब ठीक हो जाता है, यहाँ का तो मसला ही नहीं। मसला तो तब बनेगा कि जब हम अपने घर के अंदर भी रसूलुल्लाह की मोहब्बत को नाफिज करेंगे, जब हमारा रुआ रुआ हुजूर से प्यार करेगा, लबो लहजा और हमारी बातन की तवज्जो भी हुजूर की जानिब होगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों ने ना हुजूर से प्यार किया, और आप यकीन करें उन्होंने खुल के प्यार किया और उन्होंने हुजूर से मोहब्बत की। और कमाल देखो, एक बात याद रखना, बगैर मोहब्बत रसूल के भी बहुत सारे लोग हैं जो दावा करते हैं कि मैं कुरान और सुन्नत जानता हूँ, मैं पढ़ता हूँ, कहते हैं मैं मोहब्बत करता हूँ तो तभी तो मस्जिद आता हूँ। लेकिन याद रखना, कुछ मेहमान उनसे बंदा मिलने जाता है तो मैं अक्सर दोस्तों से कहता हूँ कि दो किस्म की शादियों पे हम जाते हैं। एक वो शादी पे जाते हैं जिस पे अब्बा भेजता है कि जा बेटे शरीके की शादी है, तो बेटा कहता मेरा नहीं दिल करता शरीका, मैंने नहीं जाना, कहते चला जा, तो वो जाता है पर एन टाइम पे और आ जाता है। और एक रिश्तेदारी भी कोई नहीं, ताल्लुक भी कोई नहीं, पर प्यार बड़ा गहरा है, क्लास फेलो है, मोहब्बत बड़ी है। वहां टाइम के टाइम नहीं जाता, वहां वो जाता है बारात से 2 दिन पहले, और पीएचडी आदमी है, एमफिल आदमी है, एमकॉम आदमी है, मालदार है, तगड़ा है, लेकिन देगें पकवाता है जाके, वो ड्यूटियां करता है, वो सफाइयां कराता है। उससे पूछो कि एक शादी पे तू कह रहा था दिल नहीं कर रहा और यहाँ तो वक्त पे आ गया है, तो कहता है उनसे इख्तलाफ चलता है और यहाँ जो आया हूं इससे मेरा प्यार चलता है। आप बात को समझ लें, हमारे बुजुर्गों ने जो मोहब्बत रसूल पर जोर दिया, हमारे बुजुर्गों ने जो हुजूर की गुलामी का दरस दिया, तो उन्होंने कहा कि जब प्यार करोगे ना फिर दीन बोझ नहीं बनता, फिर तकल्लुफ नहीं होता, फिर इंसान को जिंदगी उसकी मजेदार होती, फिर उसे सुकून मिलता है, उसे वारफ्तगी नसीब होती, उसे ज़ौक़ आता है। हजरत सैयदना अनस बिन मालिक फरमाते हैं, साहिब तबकात ने रवायत लिखी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना एक जंग के मौके पर सहाबा से फरमाया कि हर बंदा लाए आज कुछ ना कुछ और जंग में पेश करे, बहुत ज्यादा जरूरत है मुजाहिदीन के खर्चे के लिए, हर बंदा चंदा दे। जब हुजूर ने कहा ना हर बंदा दे, तो कहते हैं कि अब्दुल्ला मुज़नी नाम के सहाबी थे, बेचारे गरीब थे। गरीब जिंदगी डर के गुजार देता है, वजीर से भी डरता है, पीर से भी डरता है। हालात के सहमे हुए लोगों को बता दो, हालात बदल जाते हैं, एक जैसे नहीं रहते। ये बेचारा डरता है, सहमा रहता है, और इसीलिए लोग इसे मायूस कर देते हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता इन लोगों की सलाहियतें जो ज़हनी होती हैं वो ख़त्म होने लगती। ये समझते हैं कि शायद हम मुआशरे के मुअज़्ज़ज़ तबकात में बैठ नहीं सकते। हुजूर ने फरमाया हर बंदा लाए। हज़रत अब्दुल्ला मुज़नी, कुछ लोगों ने एक और नाम भी लिखा है सहाबी का, वो कहते हैं मेरे पास कुछ भी नहीं था, लेकिन हुजूर ने फरमाया ना लाओ। कहते हैं फिर मैं उठा और मैंने एक शख्स के बाग में जाके कहा मजदूरी मिलेगी। वो यहूदी था, उसने अपनी तरफ से ना सख्त मजदूरी बताई। वो पानी नहीं निकालता जो आगे बैल लगाया जाता है। कहने लगा मेरा बैल मर गया है और मुझे आज कुछ घंटों के लिए जरूरत है पानी। और मेरे भाई मैं आपको दास्तान नहीं सुना रहा, ये वो चमकते हुए तारे हैं कि जिनको देखकर फरिश्ते भी रश्क किया करते थे। अजीब काम कराती है मोहब्बत, अजीब काम कराती है। उस सहाबी ने पता क्या किया, जहां बैल ड्यूटी करता है वहां गले में पटा डाल लिया और उस कुएं के गिर्द घूमना शुरू कर दिया। तेनू लब दिया आप गवाचे, सानू अपनी खबर न कोई, साथों पारे नी कख गलियां दे, ते सानू ते आख दे लोग शुदाई। असा नंग नमूस दा साड़ ते झोला, ओ सजना गल पहने ताज गदाई। आजम अपना आप गवाया ही ता यार ने चाती पाई। हम जो मदीने आ गए उनके करम की बात है। हम जो मदीने आ गए
अपनी मुराद आ गए, उनके करम की बात है। ऐसे कहाँ नसीब थे, ऐसे कहाँ नसीब थे, मुझसे गुनाहगार के दिल को जगमगा गए, उनके करम की बात है। जो मदीने आ गए, उनके करम की बात है। पर्दे जो थे पड़े हुए, पर्दे जो थे पड़े हुए, मेरी निगाहें शौक पर। पर्दे जो थे पड़े हुए, मेरी निगाहें शौक पर। पर्दे वो सब उठा गए, उनके करम की बात है। पर्दे वो सब उठा गए, उनके करम की बात है। हम जो मदीने आ गए, उनके करम की बात है। फरमाते मैं वहां घूमता रहा, आखिर इंसान था, नाजुक वजूद था, थोड़ा जिस्म फट गया, और चंद किलो खजूरें मुझे मजदूरी में मिली, और मैंने उन्हें पल्लू से बांधा, और सारे रास्ते रोता भी था और सोचता भी था कि जहां उस्मान गनी जैसे लोगों ने ढेर दिए होंगे, अब्दुर्रहमान इब्न औफ जैसे लोगों ने ढेर दिए होंगे, वहां मेरा ये चंद किलो खजूरों का नजराना क्या करेगा। कहते हैं कुर्बान जाऊं, रोता सिसकता पहले घर गया, कुछ थोड़ा खून लग गया था, वो कपड़े बदले, और फिर वो लेके ना बारगाह नाज में, कहते मैं पहले भी जाता था, आज लोगों मैंने रंग जरा निराला देखा। जब मैं दरवाजे रसूल पे गया तो मेरा चेहरा देख के मदीने वाले उठ के खड़े हो गए, और फरमाते हैं खजूरें पकड़ाने से पहले हुजूर ने दोनों बाजू खोले यूं कर, और जब मैं करीम के गले के साथ लगा तो थोड़ी सी मैंने हाय की, तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये खजूरें इधर ला ना। कहते हैं वो खजूरें चंद किलो थी और मस्जिद नबी में माल का ढेर लगा हुआ था। हुजूर ने वो खजूरें उठाई, सारे माल पर बखेर दी, और हुजूर फरमाने लगे गम ना करना, जितना एक सारा ढेर देने वालों को अजर देगा ना मेरा रब, उतना तुझे अकेले को मेरा अल्लाह अजर अता फरमाएगा, उतना तुझे अकेले को रब करीम अजर। मोहब्बत मुस्तफ़ा में ना रच बस गए वो लोग, यानी जिस रास्ते हुजूर ने चलाया वो चल दिए। आप यकीन करें ये वाहद जमात है दुनिया में, जमाते सहाबा, इन्होंने हुजूर से कभी सवाल ही नहीं किया हुजूर ये किस तरह है, वो किस तरह, बस सोने ने जो कह दिया। आज मेरा मुसलमानों से कुछ गुफ्तगू करने का कई दफा हमारा आपस में मौका बनता है तो मैं बड़ी बड़ी अजीब बातें सुनता हूँ। लोग पूछते हैं कि सूद हराम करने की वैसे हिकमत क्या है। वो आपको पता है ना, हमारे एक साहब का सदर साहब ने भी कहा था मौलवी कोई गुंजाइश निकाले, सूद के बगैर काम नहीं चलता। ये ज़हनी अख्तरा है, आप जितने दीन से दूर चले जाते हैं ना उतना आपका नफ्स आपको कोई ना कोई वसवसा सिखाता जाता है। क्यों? इसलिए कि अब हम पैसा रोजी रोटी के लिए नहीं कमाते, अब हम बंगला कार कोठी के लिए पैसा कमाते हैं, और बंगलों की कोठियों की हद कोई नहीं होती। वो आप छोटी गाड़ी में बैठे हो तो फिर आपका दिल चाहता है कि गाड़ी थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, और जब बड़ी मिल जाए तो फिर आपका दिल करता है इसके टायर छोटे हैं, कभी बड़े टायरों वाली मिल जाए ना। ये एक मकान ले लें, फिर आप वो जब खरीद लेते हैं तो फिर वो जो सामने वाला प्लाट है वो परेशान करने लग जाता है कि कभी ये भी मिल जाए तो चलो इसमें गाड़ी खड़ी करूंगा।
یہ اس کی کار کوٹھی بنگلے کی کوئی حد ہوتی ہی نہیں، یا کہیں رکتا ہی نہیں بندہ۔ مسئلہ یہ ہے کہ مسلمان اب کہتے ہیں کہ پہلے حکمت بتاؤ، داڑھی کی حکمت بتاؤ، نماز کی حکمت بتاؤ، اسلام نے فلانی چیز جو ہے ہم پہ لاگو کی حکمت بتاؤ۔ چلیں، ہر حکم کی حکمتیں ہیں، ہر عالم اپنے علم کے مطابق اس کی وضاحت کرے گا، پر میں یہاں ایک سوال اٹھاتا ہوں۔ میں کہتا ہوں کہ آپ نے اپنے غلام کو، ملازم کو، نوکر کو کہا کہ 1000 روپے کی چینی لے کے آ، اس نے آپ سے کہا کہ پہلے حکمت بتائیں، 200 کی منگا لیں، اس سے بھی تو کام چل جاتا ہے نا۔ میرا خیال ہے آپ مان لیں گے اس کی بات، بولیے کیوں نہیں مانیں گے؟ آپ کہیں گے غلام ہو کے تو کہانیاں سناتا ہے، تو نا جس کام کے پیسے لیتا ہے وہ ہے بات ماننا۔ یہ 1000 روپیہ لے اور جا کے نا وہاں سے چینی لے کے آ، کہانی نہ سنا۔ جو غلام ہوتے ہیں وہ غلامی کرتے ہیں، وہ حکمت نہیں پوچھتے، دلیل نہیں پوچھتے، غلام جو ہو گئے۔ کو نہیں سمجھ آئی آپ کو میری بات؟ او بھائی، غلام غلامی کرتے ہیں، وہ حکمتیں ان کا کام ہے کہ جو کہہ دیا۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے میں بازار سے غلام خرید کے لایا، پر میں کوئی اللہ کا بندہ ہی لے آیا۔ ایک سبق حضور نے بہت زیادہ دیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ نیکیوں کے خزانے میں روز کچھ جمع کیا کرو۔ کس خزانے میں؟ چلے میں زیادہ تنگ نہیں کرتا، آپ بول پڑیں تو شکریہ، نہ بولیں تو میں تو جا ہی رہا ہوں۔ کس خزانے میں جمع کرنا ہے جی؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ جس طرح ہمیں پتہ ہوتا ہے نا میرا مکان کتنے کا ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے میرا موبائل کتنے کا ہے، پتہ ہوتا ہے کہ میرے بینک میں پیسے کتنے ہیں۔ کیوں جی؟ پتہ ہوتا ہے نا، خبر ہوتی ہے ساری کہ اب میں کتنے میں ہوں، اب میں کتنے، پتہ ہوتا ہے نا۔ اسی طرح نا ہمیں یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ میرے پاس نیکیاں کتنی ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے۔ ہم ذکر کریں نہ کریں، بات کریں، ہمیں خبر ہوتی ہے۔ لیکن پیسے کم پڑ جائیں تو بڑھانے کے لیے صبح محنت شروع کر دیتے ہیں۔ نیکیوں کے خزانے میں کوئی شے نہیں، اس کے لیے صرف عاجزی کرتے ہیں، کہتے ہیں میرے پلے نیکی کوئی نہیں، تے نیکی کوئی نہیں تے نیکی کار، عاجزی کر رہا ہے جی، بڑا گناہگار ہاں تے نیکو کار ہو، اس لیے کہ حضور نیک بنانے آئے ہیں۔ نیکی نہیں تو میاں نیکی کر، نیکیوں کے خزانے میں روز کچھ جمع کر، کچھ پروگرام بنا۔ صحاح میں حدیث ہے، حضرت جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق، حضرت عبد الرحمن ابن عوف، تمام صحابہ کہتے ہیں فجر کی نماز حضور کے پیچھے پڑھی۔ کون سی نماز جی؟ بول کے بتائیے۔ چلو میں دعا کرنے لگا ہوں، آپ آمین کہنا۔ آج سویرے اللہ ہم سب کو فجر با جماعت عطا فرمائے۔ یار آمین تے آگ سڑو، ابھی تو دعا مانگی ہے، قسم تھوڑی اٹھوائی ہے۔ اللہ ہمیں فجر، دیکھ لیں آپ آمین کہنے میں بھی مسکرا ہی رہے ہیں، یعنی اس میں بھی پکا ارادہ نہیں۔ اللہ، میرے پاس ایک بندہ آیا، کہنے لگا پیر صاحب دعا کرو اللہ میں پیسے دے، میں وہ رستے دیا گا۔ میں کہ یا اللہ انہوں 10 کروڑ دے، 9.5 کروڑ تیرے رستے ہی دے چھڑے گا۔ وہ چپ کر گیا، جی میں تسی نہیں کر گئے سارے۔ میں کہ اللہ انہوں دے 10 کروڑ، 9.5 کروڑ، اندر نہیں جی ٹھیک ہے۔ میں کہ تم کوئی نہیں دینے، سمجھ لگ گئی من تیری۔ یعنی دعاؤں میں بھی ہم وہ کام کرنے کا ارادہ کرتے۔ تھوڑی توجہ کریں، میں بات سمیٹنے والا ہوں۔ کہتے ہیں صحابہ کرام کہ ہم نے حضور کے پیچھے نماز پڑھی تو فجر کی نماز کے بعد ہی نبی کریم علیہ السلام نے سوال پوچھا۔ محبوب کریم علیہ السلام فرمانے لگے کہ بتاؤ بھائی، آج کسی بندے نے روزہ رکھا ہے؟ آج کسی نے روزہ رکھا ہے فجر کی نماز پڑھ کے؟ تو حضرت عمر فاروق فرمانے لگے میرے دل میں ارادہ تھا رات کو روزہ رکھنے کا، پر میں رکھ نہیں سکا تھا۔ توجہ ہے نا میری بات پر؟ میں رکھ نہیں سکا تھا۔ جب حضور نے پوچھا نہ رکھا ہے دوسری دفعہ، تو کہتے ہیں اور تو کوئی نہ بولا، جناب صدیق اکبر بولے۔ عرض کرنے لگے حضور اگر آپ حکم نہ دیتے تو میں نہ بتاتا الحمدللہ میں نے روزہ رکھا ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا فوراً، فرمایا بھائی کیا تم میں سے کسی نے کسی بیمار کی تیمارداری کی ہے؟ تو حضرت عمر بولے، عرض کرنے لگے حضور ابھی تو فجر پڑی ہے، گھر جائیں گے تو تیمارداری کریں گے نا۔ تو محبوب نے دوبارہ پوچھا، فرمایا چلو بتاؤ یار کسی نے تیمارداری کی ہے؟ تو حضرت صدیق اکبر بولے فجر پڑھنے آئے۔ کہا حضور میں نے کی ہے۔ حضور نے فرمایا کس طرح بتاؤ؟ عرض کی حضور 2-3 دن سے حضرت عبد الرحمن ابن عوف نماز پڑھنے نہیں آ رہے تھے، میں نے رات کو پتہ کیا تو پتہ چلا بیمار ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ رات کو وہ جلدی سو جاتے ہیں پر وہ تہجد میں ضرور اٹھتے ہیں۔ تو یا رسول اللہ میں ذرا جلدی اٹھا تھا
तो फजर पढ़ने से पहले पहले तीमारदारी करके आया हूँ। हज़रत उमर कहते हैं मैं हैरान ही रह गया, यार ये बंदा किसी और को भी कभी आगे गुजरने देगा। फरमाते हुजूर ने तीसरा सवाल पूछा, बताओ किसी ने किसी मिस्कीन को खाना दिया है? तो हज़रत उमर कहते हैं मैं फिर बोला, हुजूर अभी तो दिन चढ़ा है, फजर पड़ी है, बाहर निकलेंगे तो किसी मिस्कीन को देंगे। तो हुजूर मुस्कुराए, फरमाया उमर तू ज़रा चुप नहीं करता? तो हज़रत उमर कहते हैं मैं फिर समझ ही गया कि बोलना किसने है। हज़रत सिद्दीक़ अकबर बोले, अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह अगर आप हुक्म ना देते तो मैं ना बताता, मेरे हिस्से में ये अल्लाह ताला ने नेकी अता फरमाई है फजर से पहले। वो किस तरह? अर्ज़ की हुजूर नमाज के लिए उठा हूँ तो मेरा पोता भी उठ गया था। हुजूर मैं नमाज सुन्नत अदा करने लगा या नफल पढ़ने लगा तो उसने अपनी अम्मा से रोटी का मुतालबा कर लिया, तो उसकी अम्मा ने 2 रोटियां बना दी। तो हुजूर एक रोटी उसने खाई तो एक उसके हाथ में थी। मैं दरवाजे पे निकला हूँ तो सामने एक भिखारी खड़ा था और कहने लगा है मदीने वालों रात का भूखा हूँ। कहते मैंने उसी वक्त अपने पोते से वो रोटी लेके उस मिस्कीन को दे दी। ऐ मदीने वाले हबीब अगर आप हुक्म न देते तो न बताता, मैं ना फजर पढ़ने से पहले मिस्कीन को खाना दे के आया हूँ। यहाँ तक तो लफ्ज़ मिशकात में भी हैं, लेकिन अगले दुर्रे मंसूर में इमाम सयूती ने लिखे हैं, मेरे रसूल करीम फरमाने लगे अबू बकर जन्नतियों की 360 अलामतें हैं, किसी में एक भी पाए जाए तो वो जन्नती है, लेकिन अल्लाह का फजल है मेरे अबू बकर में सारी पाई जाती हैं, मेरे सिद्दीक में सारी पाई जाती हैं। हमें देखना चाहिए। आज सारा दिन गुजर गया ना जी, 11-12 बजने को हैं। 1 मिनट के लिए सिर्फ सोचना है कि सुबह फजर से लेकर अब तक नेकियों के खजाने में कुछ है जमा हुई कि नहीं हुई। कोई तस्बीह दरूद पाक की। हमारे यहाँ तो जो मस्जिद के हुजरे में बैठ के तनकीद कर रहा होता है ना मौलवियों पे, पीरों पे, जमातों पे, महफिलों पे, मस्जिद के हुजरे में बहुत बड़ा तज्जिया निगार जो उधेड़ पुधेड़ के रख रहा होता है सबकी माज़अल्लाह शख्सियात को, उस बंदे को आप सुबह 1.5 घंटे से बैठा बहस कर रहा है, उसको तस्बीह देना कि 3 तस्बीह दुरूद शरीफ की पढ़ो, उसे काम याद आ जाता है, साथ उठ के निकल जाता है। बहस करना आसान और अमल करना मुश्किल हो गया, क्योंकि हमें जायका वहाँ मिलता है। खुदा रा वापस लौटे। एक बात तो मैंने आपकी खिदमत में ये अर्ज़ की कि भरोसा हमेशा अल्लाह रसूल पे, नवाबों पे, सेठों पे, दुनियादारों से भरोसा थोड़ा पीछे करें, निकलें थोड़ा सा। गरीबी नाज करने वाली चीज़ है, ये मायूस होने वाली चीज़ नहीं है अगर इसकी लज्जत को आप समझे तो। और दूसरी बात आपकी खिदमत में ये अर्ज़ की, दुनिया आर्जी है तो इसको आर्जी ही समझें, आगे के लिए भी देखें कि हमारे पास क्या है। और तीसरी बात, हमें पता है कि हमारे पास दुनिया का माल कितना है, तो ये भी पता होना चाहिए, मेरे जैसे बंदे को भी पता होना चाहिए कि उसने कितनी तकरीरें इसलिए की हैं कि लोग उसे जाने, उसके मुरीद बने, उसके पीछे भागें, और कितनी तकरीरें उसने इसलिए की हैं कि अल्लाह रसूल राज़ी हो जाए। उसे पता होना चाहिए। हमें खबर होती है, हमारे पास सारी वोकेबलरी मौजूद है, सारी हमारी हिस्ट्री हम जानते हैं कि कहाँ हमने खैर की है, कहाँ हमने दिखावा किया है, कहाँ हमारी नीयत क्या थी, कहाँ हमारा इरादा क्या था। ये वो तरबियत है जो इंसान को पाक करती है, ये वो तालीमात हैं जो मेरे और आपके रसूल ने हमें अता फरमाई हैं। अपनी मजबूरी के सबब मैंने पहले गुजारिश की बात करने की, इन्हीं लफ्ज़ों पे छुट्टी लूँगा। महफिल ना मेरे नाम की है ना किसी और के नाम की है, ये रसूलुल्लाह के नाम की है। हम शख्सियात के कायल नहीं, नज़रियात के कायल हैं। मुझसे पहले यहाँ पता नहीं कितने लोग आए, तकरीरें करके गए, हमारे बाद दुनिया में खिताब होते रहेंगे। ये आप शख्सियात पर इसको मौकूफ़ करना छोड़ दें, ये नज़रियात पर आप इसको मौकूफ़ रखें। आपकी अपने महल्ले की मस्जिद का इमाम भी जब जुमा पढ़ाने मिंबर पर बैठ जाए तो फ़ौरन उसके सामने बैठें और सुने वो क्या कह रहा है। निकल आएँ आप इन चीज़ों से कि कानों की लज्जत लेनी है और जायका लेना है। महफ़िल में बैठिएगा, इसको सुनिएगा, इसलिए कि ये मुस्तफ़ा करीम के नाम की महफ़िल है। और तनकीद से बालातर होके उसने अखलास के साथ इस महफ़िल को आप मुलाज़ा फरमाइए। किसी को मजबूरी ना हो तो बात अलग है, वरना किसी एक के लिए मेरे समेत कोई शख्स ना उठे। मेरे वैसे आपके वैसे पीर साहब कहे ना कि दसो भाई शिफा लैनी जे कि जन्नत, ਅਸੀਂ कहने हजूर लज पा लो, तुझे शिफा दो ना, फिर जन्नत भी वेखी जाएगी। आप दुआ कराए ना, कोई गल नहीं, खैर सल्ला है, अभी बड़ी तकलीफ़ है, गोडे में बड़ी दर्द है, तुसी ये कुछ करो ना। भाई हमारा तो फैसला यही है कि हमें शिफा चाहिए। लेकिन हज़रत अनस बिन मालिक कहते हैं जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बीबी से कहा कि तू बता
تو کہتی ہے تو ابھی دعا کرتا ہوں مالک بڑا کریم ہے جو شفا دے دے گا، اور اگر تو کرے صبر اور مرگی کے ساتھ زندگی گزارے، ذرا اس بات کو آپ سمجھے، تو میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں رب بغیر حساب کتاب جنت دے گا۔ کہتے ہیں بی بی نے سوچنے کے لیے بھی ٹائم نہیں لیا، 1-1.5 منٹ میں بولی، کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی سی تو زندگی ہے، میں مرگی کے ساتھ ہی گزارا کر لوں گی، آپ دعا کریں رب مجھے جنت ہی عطا کرے۔ انشراح صدر ہے، ان کو یقین کامل ہے کہ جنت میں جائیں گے تو مہر بن جائے گی، لہذا وہ یا رسول اللہ میں مرگی سمیت گزارا کر لوں گی۔ حالانکہ بندہ اب نارمل ہو جاتا ہے مرگی والا، نہ وہ کسی فنکشن پہ جا پاتا ہے، نہ کسی جگہ پہنچ سکتا ہے، وہ تڑپتا ہے، لیکن اس نے عرض کی یا رسول اللہ آپ میرے ساتھ وعدہ کریں کہ اللہ مجھے جنت دے گا، تو محبوب کریم نے فرمایا تجھے مبارک ہو، تیرے ساتھ وعدہ ہو گیا۔ عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مرگی ہوتی ہے تو میرے وجود سے کپڑا ہٹ جاتا ہے، تو حضور مجھے شرم آتی ہے، تو اتنی دعا کر دیں کہ مرگی ہو پر میرا ستر قائم رہے۔ حضور نے فرمایا تیرے لیے دعا کر دی، تیرا پردہ نہیں ہٹے گا۔ صحابہ کہتے ہیں بڑی بھی مرگی ہوتی تھی پر کپڑے اس کے وجود کے ساتھ جمے رہتے تھے۔ حضرت عثمان غنی کے زمانے تک وہ خاتون حیات رہی۔ جناب انس بن مالک فرماتے ہیں جب کوئی نیا شخص مدینے میں آتا اور کہتا کہ مجھے کوئی جنتیں دکھاؤ تو ہم اس بوڑھی کے دروازے پہ دستک دیتے تھے، وہ باہر آتی تھی تو ہم کہتے تھے جنتی دیکھنا ہے تو اسے دیکھ لو، اسے میرے رسول کریم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی۔ اپنی زندگی میں نہ کچھ کام فقط جنت کے لیے کرے، اور جنت وہ مقام ہے